अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा। अह, हम लोग कल पढ़ रहे थे शहीदों और जख्मियों की खबर की गिरी। इसका जल्दी से रिकैप दे देती हूँ, फिर आगे रीड करते हैं। फिर इंशाल्लाह 5:30 जब हो जाएंगे तो फिर हम लोग आयशा आमिर साहिबा के जो हम सूर्य कहफ की सीरीज देख रहे थे वो फिर हम कंटिन्यू करेंगे। वो 5:30 से 5:50 फिर इंशाल्लाह चलेगा। अच्छा, इसमें हमने पढ़ा था जब कुरैश वापस चले गए थे, जब मुसलमानों को कंफर्म हो गया था कि सारे कुरैश वाले जब वापस चले गए हैं, तो फिर मुसलमान अपने शहीदों और जख्मियों की खबरगीरी करने के लिए निकले मैदान में। तो उसमें फिर जो है बताया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो है सलाम भेजा था। और उस वक्त जो है उनकी आखिरी सांसें चल रही थी। तो उनकी जब खैरियत दरियाफ्त की एक सहाबी ने, तो फिर उन्होंने बताया कि मैं ऐसा ऐसा फील कर रहा हूँ जैसे मुझे जन्नत की खुशबू हासिल हो रही है। और साथ ही उन्होंने मैसेज भी पहुंचाया था अपनी कौम को, अंसार को, कि मतलब कि बिल्कुल आखिरी सांस तक वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दे। अच्छा, उसके बाद फिर लोगों ने जख्मियों में उसैरम रजी अल्लाह ताला अन्हु अन्हु को भी पाया, तो जिनका नाम उमर बिन साबित था। तो बता रहे हैं उनमें भी बिल्कुल मतलब कि उनकी भी समझे आखिरी आखिरी लाइफ के मोमेंट्स बचे थे। तो और वो इस्लाम को कबूल नहीं करते थे इससे पहले ना, तो लोग बड़ा हैरान हुए उनको देख के कि ये कैसे मैदान में आए हुए। और तो फिर जो है उन्होंने बताया कि उन्होंने जो है दीन को कबूल कर लिया है, यानी कि सच्चे दिल से इस्लाम को कबूल कर लिया है। और अब जो है वो बिल्कुल तकरीबन शहादत का मर्तबा हासिल करने वाले हैं। और बस वो लोगों को बता ही रहे थे कि उसी वक्त उनका इंतकाल हो गया। तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी थी कि वो जन्नतियों में से हैं। अच्छा, और फिर बता रहे हैं कि उन्होंने एक वक्त की नमाज भी नहीं पढ़ी थी, क्योंकि जब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था तो उसके बाद फिर ये जो जंग का सिलसिला चल रहा था, और इसी में जो है उनको शहादत नसीब हो गई, और कोई भी नमाज का वक्त उस वक्त तक नहीं हुआ था, तो इसलिए उन्होंने एक नमाज भी नहीं पढ़ी थी। लेकिन फिर भी उनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी, क्योंकि इस्लाम उन्होंने कबूल कर लिया था और नमाज का उस वक्त तक कोई वक्त नहीं आया था। अच्छा, उसके बाद फिर जो है कुजमान जो है उन्हीं जख्मियों में कुजमान भी मिला। और फिर जो है खूब बहादुरी के साथ वो लड़ रहा था। लेकिन फिर बताया जा रहा है कि उसने कहा था कि मेरी जो जंग है, ये मैं जो जंग लड़ने के लिए आया हूँ, ये अपने कौम की नामूस यानी कौम की इज्जत बचाने के लिए, कौम की इज्जत बचाने, कौम के लिए लड़ने आया हूँ बेसिकली ना। तो फिर जो है और ऐसा नहीं होता तो मैं तो इस लड़ाई में शामिल भी नहीं होता। तो ऐसा नहीं है कि मैं कोई दीन का कलमा हक बुलंद करने के लिए आया हूँ, मैं तो सिर्फ अपनी कौम के लिए आया था। और इसके बाद ये हुआ था कि इसने अपने ये जख्मों से इतना चूर था कि जो है ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था अपने जख्मों की तकलीफ को, तो इसने अपने आप को खुद ही से ना ज़िबा कर लिया था, तो खुदकुशी कर ली थी। और फिर बता रहे हैं कि इससे वे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही बता दिया था कि ये शख्स जहन्नमियों में से है। जिसपे सहाबा कराम बहुत हैरान हुए थे उस वक्त तो, लेकिन जब उन्होंने देख लिया कि ना वो अपनी कौम के, ना वो इस्लाम के लिए लड़ रहा था, ना ही जो है उसका एंड अच्छा हुआ, यानी कि उसने खुदकुशी कर ली, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बशारत जो पेशेंट गोई की थी, वो बिल्कुल सही साबित हुई कि वो वाकई में जहन्नमियों में से ही हुआ। अच्छा, उसके बाद फिर हमने बनु सालबा के एक यहूदी के बारे में पढ़ा था कि वो जो है वो भी उस जंग में जो है उसने शिरकत की थी। और उसने जो है दूसरों को भी कहा था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करना उन सब पर फर्ज है। और जो है ये कहा था कि अगर मैं जो है मारा जाऊं तो मेरा जितना भी माल है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए होगा। फिर वो जो चाहे जिस तरह चाहे उसको यूज करेंगे। और फिर वो लड़ते लड़ते खत्म हो गया था। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में कहा था कि वो एक बेहतरीन यहूदी था। तो जाहिर है इस्लाम कबूल नहीं किया था, तो इसलिए बाकियों के बारे में तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत की बशारत दे रहे थे, लेकिन क्योंकि यहाँ पे इस्लाम कबूल नहीं किया था इसने, तो इसलिए जो है सिर्फ उसकी तारीफ की कि बहुत अच्छा यहूदी शख्स था वो। अच्छा, फिर जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही से जितने भी शहीद थे उनका मुआयना फरमाने के लिए निकले, और कहा कि मैं इन सब के लिए जो है गवाह बनूंगा। और जो है ये बताया कि ये जितने भी शहीद हैं, ये जब क़यामत के दिन अल्लाह ताला इनको उठाएंगे तो इनके जख्म से खून बह रहा होगा, और कलर जो है खून वाला ही होगा, लेकिन खुशबू जो है वो मुश्क की सी होगी। अच्छा, फिर बता रहे कि कुछ सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम ने अपने शोहदा को मदीना मुंतकिल कर दिया था, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा था कि इनकी जो शहादत की जगह थी वहां पर इनको वापस लेकर जाओ। और फिर वहां पर उनका लिबास और हथियार जो है उतारा गया।
اور پھر کچھ اس طرح کی سچویشن تھی کہ دو دو تین تین شہداء کو ایک ہی قبر میں دفن کیا جاتا. پھر ایسے بھی ہوتا تھا کہ دو دو لوگوں کو ایک ہی کپڑے میں اکٹھا لپیٹ دیا جاتا دفن کرنے سے پہلے. اور جو ہے پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا تھا کہ قرآن کس کو زیادہ یاد ہے, تو لوگ جس کی طرف اشارہ کرتے تھے اسے لحد میں یعنی قبر کا ہی ایک جو حصہ ہوتا ہے اس میں آگے کر دیتے تھے اور فرماتے کہ میں قیامت کے روز ان لوگوں کے بارے میں گواہی دوں گا. اچھا, یہاں تک ہم نے کل پڑھا تھا. اب ہم آگے ریڈ کرتے ہیں, تو اگر کوئی ریڈ کرنا چاہ رہا ہے تو آپ کو بتا سکتا ہے. ٹھیک ہے, میں آگے سے ریڈ کر دیتی ہوں. حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش غائب تھی. تلاش کے بعد ایک جگہ اس حالت میں ملی کہ زمین پر پڑی تھی اور اس سے پانی ٹپک رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتلایا کہ فرشتے انہیں غسل دے رہے ہیں. پھر فرمایا ان کی بیوی سے پوچھو کیا معاملہ ہے. ان کی بیوی سے دریافت کیا گیا تو انہوں نے واقعہ بتلایا. یہیں سے حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام غسیل الملائکہ فرشتوں کے غسل دیے ہوئے پڑ گیا. اچھا, اب حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں جیسے ہم نے پڑھا تھا کہ ان کی شادی ہوئی تھی اور وہ اپنی بیوی کے پاس تھے کہ ان کو پتا چلا کہ بھائی یہ جو جنگ احد کا سلسلہ ہے یہ چھڑ گیا ہے, تو وہ پھر وہاں سے فوراً جو ہے جنگ لڑنے کے لیے نکل آئے تھے. تو پھر بتا رہے ہیں کہ ان کو جب دیکھا گیا تو ان کی جو مطلب وہ شہید ہو گئے تھے اور ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کی جسم سے پانی ٹپک رہا تھا, ان کو اس حالت میں دیکھا گیا. تو یہ ایک بہت ہی ڈفرینٹ سی, بہت ہی سرپرائزنگ سی بات تھی, کیونکہ ظاہر ہے کوئی جو شہید وہاں پہ میدان میں تھے تو ان کی باڈی سے پانی ٹپکنا تو بہت ہی ایک نیو سی بات تھی نا سب کے لیے. تو پھر پتہ کیا گیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ فرشتوں نے ان کو جو ہے غسل دیا ہے, کیونکہ وہ وہاں سے اپنی بیوی کے پاس سے آ گئے تھے نا, تو انہوں نے اس کا غسل نہیں لیا تھا. تو پھر بتایا گیا کہ فرشتوں نے ان کو باقاعدہ جو ہے اپنے طور پر غسل دیا. اور پھر ان کی بیوی سے معاملہ پوچھا گیا تو انہوں نے پھر وہ ساری باتیں ایکسپلین کی. تو پھر تب سے ان کا نام پڑ گیا حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. یہ ایک ڈسٹنکشن مل گئی کہ وہ غسیل الملائکہ کہلانے لگے, یعنی کہ فرشتوں کے غسل دیے ہوئے. تو یہ کتنی سعادت کی بات تھی ان کے لیے. اچھا, کوئی بات یہاں پہ کوئی ایڈ کرنا چاہے گا؟ صحیح, آگے چلتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال دیکھا تو سخت غمگین ہوئے. آپ کی پھپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیں. وہ بھی اپنے بھائی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنا چاہتی تھی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے صاحبزادے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ انہیں واپس لے جائیں, وہ اپنے بھائی کا حال دیکھ نہ لیں. مگر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آخر ایسا کیوں؟ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ میرے بھائی کا مسئلہ کیا گیا ہے, لیکن یہ اللہ کی راہ میں ہے, اس لیے جو کچھ ہوا ہم اس پر پوری طرح راضی ہیں. میں ثواب سمجھتے ہوئے انشاءاللہ ضرور صبر کروں گی. اس کے بعد وہ حضرت حمزہ کے پاس آئیں, انہیں دیکھا, ان کے لیے دعا کی, انا للہ پڑھی اور اللہ سے مغفرت مانگی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ انہیں حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دفن کر دیا جائے. وہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے بھی تھے اور رضائی بھائی بھی. اچھا, اب بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ وہاں پہ جو ہے وہ راؤنڈ لے رہے تھے نا, جو جتنے بھی شہداء تھے ان کے پاس, تو انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب حال دیکھا تو بہت زیادہ غمگین ہوئے تھے. اور جو ان کی پھپھی تھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یعنی کہ جو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھی, تو وہ دیکھنا چاہتی تھی اپنے بھائی کو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کے جو صاحبزادے تھے حضرت صفیہ کے, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو کہا کہ ان کو واپس لے کر جائیں کہ وہ اپنے بھائی کا حال نہ دیکھ لیں, کیونکہ ہم نے پڑھا ہے نا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو ہے مطلب ان کی باڈی کے ساتھ جو ہند بن عتبہ ہے اس نے بہت ہی مطلب کہ کلیجہ ان کا نکالا تھا, اور وہ بھی چبانے کی اس نے کوشش کی تھی. تو اس لیے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاہ رہے تھے کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حال میں نہ دیکھیں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو پھر جو ہے جب حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں سے کہا گیا کہ وہ وہاں نہ آئے, ان کو نہ دیکھے, تو انہوں نے دریافت کرنے کی کوشش کی کہ مطلب کیوں ہے, مجھے کیوں نہیں دیکھنے دیا جا رہا. تو پھر انہوں نے آگے یہ بھی کہا کہ مجھے پتا ہے میرے بھائی کا مسئلہ کیا گیا ہے, اور جو ہے لیکن یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہے, تو ہم لوگ راضی ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ جو کچھ بھی ہوا ٹھیک ہے, اللہ کی رضا سے کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو اور جو ہے میں اس کو ثواب سمجھوں گی, اور میں اللہ تعالیٰ اور میں صبر کروں گی, ثواب سمجھ
समझ कर सब्र करूंगी इस पे ना, ताकि जो है अल्लाह ताला इसका भी अजर दे। और जो है इसके बाद वो हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास गई और उनको देखा, और वो सब्र से रही, और उन्होंने उनके लिए दुआ की और इन्ना लिल्लाह पढ़ी और अल्लाह ताला से उनकी मगफिरत की दुआ मांगी। फिर बता रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ने हुक्म दिया कि उन्हें हजरत अब्दुल्ला बिन जोहश रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ ही उनको हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को यानी कि एक ही कब्र में दफन कर दिया, जो कि उनके भांजे भी थे और रजाई भाई भी। अच्छा, आगे पढ़ते हैं। हजरत इब्न मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु पर जिस तरह रोए, इससे बढ़कर रोते हुए हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें किबले की तरफ रखा, फिर उनके जनाजे पर खड़े हुए और इस तरह रोए कि आवाज बुलंद हो गई। जाहिर है बहुत ज्यादा गमगीन थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब उन्होंने साल में देखा था तो उनकी शहादत पर। तो बता रहे कि वो इस तरह रोए थे कि सहाबा कराम ने पहले उनको कभी भी इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोते हुए नहीं देखा था। दर हकीकत शोहदा का मंजर था ही बड़ा दिलदोज और ज़ुहरा गुदाज। चुनांचा हजरत खब्बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन अर्द का बयान है कि हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए एक स्याह धारियों वाली चादर के सिवा कोई कफन ना मिल सका। ये चादर सर पर डाली जाती तो पाँव खुल जाते, और पाँव पर डाली जाती तो सर खुल जाता। बिल आखिर चादर से सर ढक दिया गया और पाँव पर इजहर घास डाल दी गई। अच्छा, नीचे हाशिया लिखा हुआ है। ये ये बिल्कुल क्या लिखा हुआ है, ये बिल्कुल मवज के हम शक्ल एक खुशबूदार घास होती है। बहुत से मुकामात पर चाय में डालकर पकाई भी जाती है। अरब में इसका पौधा हाथ डेढ़ हाथ से लंबा नहीं होता, जबकि हिंदुस्तान में 1 मीटर से भी लंबा होता है। अच्छा, फिर वो हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में बताया जा रहा है कि जब उनको दफन किया जा रहा था तो उनके जो चादर उनके ऊपर डाली जा रही थी, तो वो अगर उनका सर कवर करते तो पाँव खुल जाता, पाँव कवर करते तो सर खुल जाता, यानी कि वो पूरी उनको नहीं हो रही थी। तो इसलिए फिर उनका जो है पाँव सॉरी उनका सर उस चादर से कवर कर दिया गया, सर ढक दिया गया, और पाँव पर जो है इस फर्क घास जिसकी डिटेल्स यहाँ पर आई है वो डालकर उनका पाँव कवर कर दिया गया। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ का बयान रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत वाकई हुई और वो मुझसे बेहतर थे, तो उन्हें एक चादर के अंदर कफनाया गया। हालत ये थी कि अगर उनका सर ढांका जाता तो पाँव खुल जाते, और पाँव ढाके जाते तो सर खुल जाता था। उनकी यही कैफियत हजरत खब्बाब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी बयान की है, और इतना मजीद इजाफा फरमाया है कि इस कैफियत को देखकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया कि चादर से इनका सर ढांक दो और पाँव पर इसखर डाल दो। अच्छा, अब हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया भी उसी तरह से बताया गया है हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरह, कि उनको भी कपड़ा पूरा नहीं हो रहा था, और ये वही सहाबी हैं जिनके बारे में जो पिछले उसमें सिस्टर आयशा ने बताया था कि इनको मतलब कि इम्पोर्टेड कपड़े पहनते थे और कितना ज्यादा नाजों के साथ उनको पाला जाता था। और जहाँ इस्लाम कबूल किया तो उनकी फैमिली ने इनको डिसोन कर दिया था ना, और यहाँ पर जब इनकी शहादत हुई तो इनके पास मतलब इनकी पूरी बॉडी कवर करने के लिए एक ऐसा कपड़ा भी नहीं था जो सर से पाँव तक जिससे ढका जा सके इनको ना। तो कितना ज्यादा इन सब बातों से पता चलता है ना कि दुनिया का साजो सामान इसकी तो कोई वैल्यू होती ही नहीं है, और सारी बात होती है ईमान की और ईमान के लेवल की ना। सही। अच्छा, यहाँ पर आगे तो हम नहीं रीड कर पाएंगे क्योंकि 5:30 ऑलरेडी हो चुके हैं। तो जो सूर्य कहफ की हम लोग इन डेप्थ स्टडी की वीडियो देख रहे थे आयशा आमिर साहिबा की, वो मैं यहाँ पे प्ले कर देती हूँ। ठीक है, तो फिर 20 मिनट्स वो हम देखेंगे, फिर उसके बाद हमारा सेशन एंड हो जाएगा। बस 1 मिनट मुझे दीजिए।
نے بتایا کہ تم میں سے جو کوئی سورہ کہف کی آیات پڑھے گا اس کو اللہ فتنہ دجال سے محفوظ رکھے گا. اور جس وقت فتنہ دجال واضح ہو جائے اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ 10 آیتیں اپنا معمول بنا لو. تو سورہ کہف کی تلاوت اتنی ہی ضروری ہے. اسی طرح مستدرک حاکم کی روایت میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ سورۃ الکہف فی یوم الجمعۃ اضاء لہ من النور ما بین الجمعتین. جو ایک جمعے کو سورۃ الکہف کی تلاوت کرتا ہے ایک جمعے سے اگلے جمعے تک اللہ تعالیٰ اس کو ایک نور دے دیتے ہیں. اور یہ نور کیا ہوتا ہے؟ یہ نور ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کے میرے چہرے پہ ایسے لگے جیسے ہائی لائٹر لگا ہوا ہے. ایسا نور نہیں ہوتا. اللہ کرے کہ ایسا نور بھی اللہ ہمیں دے دے. اللہ سے تو ہم اچھی امید رکھتے ہیں. آخر قیامت کے دن ملے گا نا ایسا نور. اللہ تعالیٰ روز محشر میں رسول اللہ اپنے امتیوں کو کیسے پہچانیں گے؟ ان کے وہ اعضاء چمک رہے ہوں گے جو وہ وضو کے اندر واش کیا کرتے تھے, 5 وقت دھویا کرتے تھے. تو وہاں پر تو ہائی لائٹر لگ جائے گا نا. تو اللہ کرے اللہ دنیا میں بھی ہائی لائٹر لگا دے. امید رکھیں. لیکن یہ جس نور کی بات کی جا رہی ہے مفسرین کے مطابق یہ نور کیا ہے؟ نور ہدایت کا نور ہے, جس میں فتنوں کی بمبارڈمنٹ ہوگی لیکن انسان اپنے ایمان کو قائم رکھے گا. تو اللہ سے امید رکھ کر اس چیز کو اپنی روٹین بنائیں اور ہر جمعے کو سورۃ الکہف پڑھیں. دیکھیں ہمارا جمعہ شروع ہو جاتا ہے جمعرات کی مغرب سے. بعضوں کا جب ہم تجوید کے ساتھ سورہ کہف پڑھتے ہیں تو ہمارا منہ تھک جاتا ہے, ہم کہتے ہیں بہت لمبی ہو رہی ہے. تو آپ اس کو چنکس میں ڈیوائڈ کر لیں. سورۃ الکہف کو 3 سے 4 چنکس بنا لیں. آپ آرام سے پڑھ لیں یا 2 چنکس بنا لیں, آپ کے اپنے اوپر ہے. بس کوشش یہ کریں کہ جمعرات کی مغرب سے لے کر اگلے دن جمعے کی نماز سے پہلے پڑھ لیں. اگر مثال کے طور پر کوئی جمعے کی نماز تک نہیں پڑھ پاتا ہے تو کوئی بات نہیں, جمعے کی مغرب تک پڑھ لیجئے, کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں ہے. لیکن جمعے کے دن اس کو پڑھنے کی مکمل کوشش کیجئے. انشاءاللہ اللہ تعالی ہم کو آزمائشوں میں پروٹیکٹ کر کے رکھیں گے. یہ جو فتنہ دجال ہے, یہ فتنہ دجال صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو نہیں بتایا گیا, صرف آپ کی امت کو اس سے وارن نہیں کیا گیا. جب سے انسانیت بنی ہے آدم علیہ السلام سے لے کر, آدم علیہ السلام نے بھی اپنے لوگوں کو اس فتنہ دجال سے وارن کیا تھا. اور ہر آنے والا رسول اپنی قوم کو اس فتنہ دجال سے وارن کرتا رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایسا فتنہ ہے, انسانیت پر کئی آزمائشیں آئیں, انسانیت کے اوپر کئی عذاب بھی آئے, قومیں اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیں, کئی لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ہاتھوں مارے گئے. یہ جو جینوسائیڈز ہوتے ہیں اور لاکھوں لوگ مرڈر ہو جاتے ہیں, جیوز کا کتنا بڑا جینوسائیڈ ہوا ہے, کبھی نبوکڈ نظر کے ہاتھوں اور کبھی ہٹلر کے ہاتھوں. یہ سارے فتنے کچھ بھی نہیں تھے فتنہ دجال کے سامنے. جتنے بھی انسانیت کو فتنے اس وقت ہٹ کریں گے اس میں سب سے زیادہ ہائی لیول کا جو فتنہ ہوگا وہ صحابہ کہتے ہیں کہ وہ فتنہ دجال ہوگا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ دجال کو طاقت دے دیں گے کہ دجال جو ہے وہ پانی جہاں سے کہے گا وہاں سے پانی نکل آئے گا, دجال جہاں کہے گا وہاں سے جو ہے وہ پودے نکل آئیں گے. دجال کے کنٹرول میں اللہ تعالیٰ فوڈ اینڈ امپاورمنٹ دے دیں گے. اور جو دجال کو فالو کرے گا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان کیا ہوں گے کہ وہ انسان اس کو فالو کرنے سے فلرش کرنا شروع کر دیں گے. جو دجال کو فالو نہیں کرے گا کیا ہوگا, اس کو دنیا میں ناکامی ملنا شروع ہو جائے گی. تو یہ اتنا بڑا فتنہ ہوگا. اور کون چاہتا ہے کہ اس کو دنیا میں سکون نہ ملے؟ کون چاہتا ہے کہ اس کو دنیا میں کامیابی نہ ملے؟ تو فتنہ دجال سے پناہ. اسی لیے آپ کو اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھنے کا کہا ہے کہ اللہ سے ہم فتنہ دجال سے معافی, اللہ کی پناہ میں آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا شکار کرے. آپ دیکھیں بعض احادیث میں آتا ہے کہ مومنین جب دجال آئے گا تو مومنین پہاڑوں کی طرف پناہ لینے کے لیے بھاگیں گے, اس لیے کہ ایمان پر قائم رہنا اتنا ہی مشکل ہو جائے گا. یہ جو اس سورہ کہف کی پہلی کہانی ہے, پہلی سٹوری اصحاب کہف کی, وہ بھی تو ایک ٹائرنٹ کنگ کے اگینسٹ جو تھے وہ پناہ لینے کے لیے غار میں گئے تھے, پہاڑوں میں دوڑ گئے تھے. تو جو فتنہ دجال ہوگا یہ بھی اتنا ہی سخت ہوگا کہ اس میں انسانوں کو اپنا ایمان قائم رکھنے کے لیے بہت زیادہ کوششیں کرنی پڑیں گی. اور آپ دیکھیں فتنہ دجال کی پروٹیکشن کے لیے خاص طور پر 10 آیات کا ذکر آپ کو صحیح بخاری کی حدیث میں ملتا ہے, جو شروع کی 10 آیات ہیں. کم سے کم اگر کسی کو پوری سورہ کہف پڑھنے کا موقع نہیں بھی ملتا تو وہ یہ 10 ضرور پڑھ لیا کرے. اور ان 10 کو حفظ کرنے کا بہت انسینٹو ہے. امیجن کریں کہ آپ کے سامنے دجال آ جائے, بیکاز دجال از اے فزیکل فگر. ابھی انشاءاللہ جب ہم پڑھیں گے یاجوج ماجوج پر تو تفصیل سے بات کریں گے.
دجال آپ کے سامنے آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ جس کے سامنے دجال آ جائے اور وہ یہ 10 آیتیں پڑھ لے, اللہ اس کو فتنہ دجال سے محفوظ رکھے گا. تو یہ اتنی ہی اہم اور پروٹیکشن دینے والی صورتیں ہیں. آپ دیکھیں کہف کہتے کس کو ہیں؟ غار کو کہتے ہیں نا. غار از اے سمبولک پلیس آف پروٹیکشن. غار ہرا کیا تھی؟ اللہ کے رسول دنیا کے ساری جو حسل بسل ہے اس کو چھوڑ کر اس غار میں پروٹیکشن لیا کرتے تھے اور میڈیٹیشن کیا کرتے تھے, عبادت کیا کرتے تھے, تدبر کیا کرتے تھے, تفکر کیا کرتے تھے. غار یہی تھی نا, غار ہرا. غار ثور کیا تھی؟ جب ہجرت فرمائی ہے آپ نے حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ تو غار ثور میں آپ نے پناہ لی تھی. تو غار از اے سمبل آف پروٹیکشن. صحیح. سورۃ الکہف, اصل میں سورۃ الکہف کا دوسرا نام کیا ہوگا؟ سورۃ الپروٹیکشن. اٹس اے پروٹیکشن گیونگ سورہ جو آپ کو پروٹیکشن دیتی ہے. اور آپ کس کی پروٹیکشن میں آتے ہیں؟ اللہ کی پروٹیکشن میں آتے ہیں. تو یہ وہ صورت ہے جو آپ کو اور مجھے الحمدللہ اللہ سے قریب کر دیتی ہے اور ایمان کو مضبوط کر دیتی ہے. یہی وہ صورت ہے جس کا ایگزیکٹ مڈل جو بنتا ہے پورے قرآن کا. بعض اسکالرز نے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے اپنے بندے پیدا کیے جنہوں نے کئی اینگل سے قرآن کے علوم کو واضح کیا ہے. ایک جو فیلڈ ہے قرآن کے علوم میں وہ یہ ہے کہ قرآن کے الفاظ انہوں نے کاؤنٹ کیے ہیں, اور جو ایگزیکٹ مڈل ہے قرآن کے الفاظ کا وہ سورۃ الکہف میں آتا ہے. وہ لفظ ہے وَلْيَتَلَطَّفْ. آپ نے دیکھا ہوگا اکثر وہ مصحف کے اندر, خاص طور پہ جو ہمارے لوکل مصحف ہوتے ہیں سب کانٹیننٹ والے, اس میں وہ وَلْيَتَلَطَّفْ کو تھوڑا سا بڑا کر کے لکھتے ہیں. وہ کیوں لکھا ہوتا ہے بڑا؟ اس لیے دس از دا ایگزیکٹ مڈل آف دا قرآن. جن اسکالرز نے قرآن کے الفاظ کو کاؤنٹ کیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ لفظ جو ہے وَلْيَتَلَطَّفْ یہ قرآن کا ایگزیکٹ مڈل ہے. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ بی لطیف, آپ اگر اس کو سمپلیفائڈ فارم میں کہیں, بی کائنڈ, بی سافٹ, بی مرسیفل. یہی کانسیپٹ دیا گیا ہے. سورہ کہف اور مجھے اور آپ کو جب ہر جمعے پڑھنے پڑے گی تو اور میں اور آپ سوچ سمجھ کے پڑھیں گے تو یہ میرے اور آپ کے اندر کون سی کوالٹی لے کر آئے گی؟ نرمی کی کوالٹی, مرسیفل ہونے کی کوالٹی. لوگوں کے ساتھ جو رحم کرتا ہے اللہ اس پر رحم کرتا ہے, جو لوگوں کے ساتھ رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرتا. تو یہ بھی ایک چیز جو ہے وہ سورہ کہف کے ساتھ اٹیچ کی جاتی ہے. سورۃ الکہف جو ہے الحمدللہ سے شروع ہوتی ہے, اور قرآن کا مصحف کا جو سب سے پہلا فریز ہے وہ بھی الحمدللہ ہے. تو بعض اسکالرز کہتے ہیں کہ کیونکہ مڈل ورڈ اس کے اندر آیا ہے تو یہ مڈل سورہ ہے قرآن کی الفاظ کے وائز. تو قرآن کا آغاز بھی الحمدللہ سے اور قرآن کا مڈل بھی الحمدللہ سے شروع ہوتا ہے. اسی طرح سے سورہ کہف کے لیے بعض اسکالرز نے کہا کہ سورہ بنی اسرائیل اس سے پہلے آتی ہے مصحف میں. سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت میں آتا ہے قُلِ الْحَمْدُ کہیے الحمدللہ, اور سورہ کہف شروع ہوتی ہے الحمدللہ الذی, اس طرح سے کر کے آگے اللہ تعالیٰ آیت فرماتے ہیں. تو یہ جو موٹیویشن مختلف اینگل سے ہمیں ملتی ہے سورہ کہف پڑھنے کی, اس کے لیے ایک بیسک موٹیویشن اپنے ذہن میں رکھیں کہ ہمیں کیوں دی گئی ہے. ایمان مضبوط ہوگا, ہمارے اندر اللہ کی طرف سے نرمی آئے گی, رحمت کی کوالٹی آئے گی, کمپیشن آئے گا, یہ سب تو ہوگا. لیکن یاد رکھیں جو چیز آپ کو الٹیمیٹ مصیبت سے بچا سکتی ہے, جو چیز آپ کو الٹیمیٹ فتنے سے بچا سکتی ہے, جو آپ کو فتنۃ المسیح الدجال سے بچائے گی, وہ آپ کو ہر فتنے سے بچائے گی. یہ کانسیپٹ ہے سورہ کہف ہر جمعہ پڑھنے کا. اگر اس وقت مجھے اور آپ کو دجال نظر نہیں آ رہا تو کیا مجھے اور آپ کو سورہ کہف پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ صحابہ کے ٹائم پہ تو بہت دور تھا نا دجال, اب تو بہت قریب آ گیا. تو صحابہ بھی تو سورہ کہف پڑھتے تھے. کیا اس کے پیچھے لاجک ہے؟ وہ چیز, وہ صورت جو آپ کو فتنہ دجال سے بچائے گی, وہ آج کے دور میں جتنے بھی فتنے ہیں وہ ان سب میں آپ کی پروٹیکشن کرے گی. اس یقین کے ساتھ ہر جمعے کو سورۃ الکہف پڑھیے کہ یہ مجھے ہر پریشانی سے, ہر فتنے سے, ہر اللہ کی نافرمانی کی بمبارڈمنٹ جو میرے اوپر ہو رہی ہے اس سے یہ میری پروٹیکشن کرے گی انشاءاللہ. تو انشاءاللہ اسی امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا فہم دیں گے اور ہمارے ایمان اور ہدایت کو بڑھائیں گے, اس کی آیت کو شروع کرتے ہیں. پہلی آیت سورۃ الکہف کی. اچھا, آپ کو جو ہم نے بکلیٹس دیے ہیں اس میں ایک انڈیکس پیج بنا ہوا ہے. پہلا پیج آپ نے دیکھا نا, اس میں ہم نے آیتوں کو 8 پورشنز میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. پہلا پیج جس میں آپ کو ریٹن ملے گا, ہاں,
सूरत उल कहफ ऊपर लिखा है और नीचे लिखा हुआ है फहरिस्त, उसका इंडेक्स बना हुआ है. स्कॉलर्स ने सूरत उल कहफ को 8 पोर्शंस में डिवाइड किया है, 8 पोर्शंस में. मेजरली आपको इसमें कहानियां तो 4 नजर आती हैं, जो आपको मेन 4 स्टोरीज अक्सर जो हैं वो लेक्चर्स में सुनने को मिलती होंगी. जैसे एक जो है इसमें कहानी है असहाबे कहफ की, मेजर कहानी. एक इसमें मेजर कहानी आपको मिलेगी 2 बाग वालों की. एक आपको इसमें मेजर वाकया मिलता है मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिदर का. और एक आपको इसमें जो वाकया मिलता है दुलकुरनैन का. ये मेन 4 स्टोरीज हैं जो सूरह कहफ के अंदर आती हैं और जिससे लेसन्स डिराइव होते हैं. लेकिन मुफस्सिरीन ने, क्लासिकल स्कॉलर्स ने सूरतुल कहफ को 8 पोर्शंस में डिवाइड कर दिया है. इसलिए कि ये 8 पोर्शंस जो हैं एक तरह से समझ लें आप 8 टॉपिक्स में इनको डिवाइड कर सकते हैं. जैसे जैसे आप आगे बढ़ती जाएंगे आपको टॉपिक वाज़े होता जाएगा. ये जो सूरतुल कहफ की आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 8 तक की बात है, इसमें आपको कुरान के बारे में असल में डिस्क्रिप्शन मिलेगा. कुरान की सिफात के बारे में, कुरान की अहमियत के बारे में आयात मिलेंगी. जो चंक है इसका पहला हिस्सा आयत नंबर 1 से आयत नंबर 8 तक. अच्छा, इससे पहले कि मैं पहली आयत पर जाऊं, एक और बात मुझे याद आई. बाज़ स्कॉलर्स कहते हैं कि आप देखें अगर सूरह कहफ में असहाबे कहफ का किस्सा शुरू होता है आयत नंबर 9 से शुरू होता है. हमें अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि फितना दज्जाल से प्रोटेक्शन के लिए कितनी आयतें पढ़नी है सूरह कहफ की? 10. सही. अच्छा, 10 आयतें पढ़नी है. और फितना, ये जो असहाबे कहफ का किस्सा है ये तो आयत नंबर 11 में भी चलेगा, आप देखेंगे. इसलिए कि 9 से लेकर 26 तक फिर पूरे का पूरा असहाबे कहफ का किस्सा है. स्कॉलर्स कहते हैं कि अल्लाह ताला ने सिर्फ 10 आयतें पढ़ने का कहा फितना दज्जाल से महफूज रहने के लिए रसूल अल्लाह के जरिए. इसलिए कि 11वीं आयत में जिक्र है कि अल्लाह ताला ने असहाबे कहफ जो थे, पीपल ऑफ द केव थे, उनको सुला दिया था. वो आपको और मुझे क्यों नहीं कहा गया वो आयत पढ़ने को? बहुत अच्छी उसके लिए मुफस्सिरीन ने लॉजिक दिए. वो कहते हैं आप और मैं दज्जाल का मुकाबला सोकर नहीं करेंगे. सही. अगर आपको और मुझे दज्जाल का मुकाबला सोकर करना होगा तो फिर तो हम दज्जाल का मुकाबला नहीं कर सकते. आपको और मुझे तो अभी आपको बताया था क्या करनी है. वी नीड टू बिकम पीपल ऑफ एक्सेलेंस. आपको और मुझे तो कंटिन्यूअस एफर्ट करनी है. तो इसीलिए आपको और मुझे टेक्निकली जो रसूलुल्लाह के जरिए फितने दज्जाल से महफूज रहने के लिए आयतें दी गई हैं वो 10 दी गई हैं. 11वीं आयत में उनके सोने का जिक्र है, उसको ओमिट कर दिया गया. और हम मुसलमानों को बता दिया गया है कि फितना दज्जाल में जो अल्लाह ताला हमारी फाइनल अल्टीमेट प्रोटेक्शन करेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा जाएगा जो कि असल मसीह हैं. ये तो मसीह दज्जाल है ना, झूठा मसीह है. अल्लाह ताला जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेंगे और ईसा अलैहिस्सलाम के जरिए इस दज्जाल को खत्म किया जाएगा. हमारा तो कॉन्सेप्ट ये है. और जब ईसा अलैहिस्सलाम के जरिए दज्जाल को खत्म किया जाएगा तो क्या ये सोकर होगा, ख्वाब में होगा या हकीकत में होगा? ये हकीकत में होगा और एक पूरी जंग होगी. इसमें आपको एक्टिवली पार्टिसिपेट करना पड़ेगा. जिसकी जो ज्यूरिसडिक्शन होगी, अगर अल्लाह ताला ने हमें उस वक्त तक हयात रखा तो अल्लाह हमें ईमान पर कायम रखे और अल्लाह ताला हमें ईसा अलैहिस्सलाम की बात मानने की और ईसा अलैहिस्सलाम को फॉलो करने की तौफीक अता फरमाए. इसलिए कि ईसा अलैहिस्सलाम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की शरीयत पर आएंगे. तो ये एक बात है जो मुझे याद आई, मैंने कहा मैं आपको बता दूं. चलिए अब पहला हिस्सा इसका शुरू करते हैं. और इसका जो पहला हिस्सा है सूरतुल कहफ का वो कुरान के बारे में है. पहली आयत, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब. कुल शुक्र, कुल तारीफ अल्लाह ही के लिए है, वो जिसने नाजिल किया किताब को अपने बंदे के ऊपर. अंज़ला अला अब्दिहिल किताब. आप में से जो लोग ग्रामर के स्टूडेंट हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह भी समझ आता होगा, अल्हम्दुलिल्लाह, और अंज़ला भी समझ आता होगा. अल्हम्दुलिल्लाह असल में एक फ्रेज है और अल्हम्दुलिल्लाह जब आप ग्रामेटिकली देखते हैं तो ये वाहिद है, सिंगुलर है. लेकिन अल्लाह की हम्द करना कोई एक तरीके से तो नहीं होता. अल्लाह की हम्द कितने तरीके से हो सकती है? क्या आप मुझे उसको क्वांटिफाई करके बता सकता है? अल्लाह की हम्द का तरीका क्वांटिफाई नहीं हो सकता. इसलिए आप इसका तर्जुमा उर्दू में देखते हैं, कुल शुक्र कुल तारीफ. यानी जितना भी जिस अंदाज में भी शुक्र हो सकता है वो सब अल्लाह के लिए, और जिस अंदाज में भी तारीफ हो सकती है वो सब अल्लाह के लिए. तो आपका और मेरा यहीं पर ईमान मजबूत हो गया कि असल में तारीफ के काबिल हस्ती कौन है? अल्लाह है.
आपका और मेरा कोई क्रेडिट नहीं. अल्लाह ने हमें जहां रखा, जैसा बनाया, जितना इल्म दिया, जितना फहम दिया, जितना अल्लाह ने दुनिया में नेमतें दी, इसमें हमारा कोई क्रेडिट नहीं. अल्हम्दुलिल्लाह. और यही कलमा हमें सिखाया गया है कि जब कोई आपकी तारीफ करे या जब कोई आपको अपनी नेमत महसूस हो, फौरन बोलिए अल्हम्दुलिल्लाह, उसको अल्लाह से जोड़ दीजिए. तो कहा गया कि कुल शुक्र, कुल तारीफ अल्लाह ही के लिए है. अल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिहिल किताब. ये अनज़ला फेल आ रहा है. आपने कुरान में पढ़ा है ना, नज़्ज़ला. नज़्ज़ला भी आता है ना कुरान में. नज़्ज़ला होता है किसी चीज को ग्रेजुअली नाजिल करना, और अनज़ला आता है किसी चीज को फौरन नाजिल कर देना. जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, जिनको अल्लाह ताला ने जिन अल्लाह के रसूल के जरिए खास दुआ की थी कि अल्लाह इनके फ़हम में इजाफा करे, अब्दुल्ला इब्न अब्बास का जो यहाँ पर तफसीर है वो ये कहते हैं कि अनज़ला अला अब्दिहिल किताब में अनज़ला का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने जो पूरा कुरान, जिसमें हमारा आज भी ईमान है कि वो अल्लाह के पास रिटन टैबलेट्स में लौहे महफूज में मौजूद है, 7वें आसमान पर, 7th स्काई पर, अल्लाह ने उसको एक साथ आसमाने दुनिया पर नाजिल फरमाया था. और फिर ये इस आसमाने दुनिया से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर ग्रेजुअली थोड़ा थोड़ा करके 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ है. तो अनज़ला का मफहूम होता है एक साथ किसी चीज को नाजिल कर देना. ये एक साथ नाजिल करना दुनिया के आसमान से रसूलुल्लाह के दिल पर नहीं बात हो रही, बल्कि कहां से कहां बात हो रही है, ये लौहे महफूज से, रिटन टैबलेट से, 7th स्काई से 1st स्काई की बात हो रही है, जिसको आप आसमान दुनिया कहते हैं. बैतुल इज्जा भी कहा जाता है इस फर्स्ट हेवन को. ये जो पहला आसमान दुनिया है जिसको अल्लाह ताला ने सितारों से मुज़य्यन किया है, इसको बैतुल इज्जा भी कहा जाता है. तो ये अनज़ला आया है कि अल्लाह ताला की ये हिकमत कि अल्लाह ने एक साथ पूरा कुरान इस आसमान दुनिया पर नाजिल फरमा दिया. आगे आया है अला अब्दिहिल किताब. अला, देखिए दो अल्फाज आपने अरबी में पढ़े होंगे, एक होता है अला और एक होता है इला. इला पढ़ा है ना, जो अलिफ खड़ी हुई शक्ल हमजा के साथ लिखा जाता है. अगर इला होता तो इसका मतलब तो यहाँ आ सकता था अनज़ला इला अब्दिहिल किताब. स्कॉलर्स कहते हैं अगर इला आता तो मतलब होता कि हमने आपको प्रिविलेज किया है किताब देकर. अला क्या बता रहा है कि हमने आपको रिस्पॉन्सिबल किया है किताब देकर. ये डिफरेंस है. जो आप में से लोग ग्रामर समझते हैं, इला और अला दोनों हरूफ जर होते हैं, लेकिन दोनों के मफहूम में बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है. सुभान अल्लाह, जबरदस्त एक्सप्लेनेशन. और ये चीज तो मेरे लिए बिल्कुल ही नहीं है. मैं वाकई में जहन में हमेशा यही होता था कि दज्जाल के फितने से महफूज करने के लिए है. और जैसे अभी उस्ताजा ने बताया कि अभी भी जो करंट जमाने के जो फितने हैं उससे भी अल्लाह ताला प्रोटेक्ट करेंगे अगर हम ये इसको पढ़ेंगे. तो अब मैं ये सोच रही हूँ जब ये सारी चीजें बैकग्राउंड में दिमाग में चल रही होती हैं और उस वक्त हम तिलावत कर रहे होते हैं, तो कितना ज्यादा एक उसकी फीलिंग और ज्यादा इंटेंस आ रही होती है ना, इंसान और स्ट्रांग फील कर रहा होता है ना. तो कितनी नई चीजें पता चलती है. जी, जितनी सूरे भी इनकी जितनी सूरे पढ़ोगी ना इनकी इन डेप्थ स्टडी, वाकई वो किसी ने इस तरह से नहीं बयान किया जैसे ये एक एक आयत को लेके इतनी डेप्थ से बहुत अच्छा बयान करती हैं. माशाल्लाह सारी सूरे बहुत अच्छी बयान की है. चलें, सही, जज़ाकल्लाह. चलें, सेशन का टाइम अब बिल्कुल एंड हो रहा है. ठीक है, फिर इंशाल्लाह हम लोग कल मिलते हैं. और जैसा कि हमने डिसाइड किया था कि क्योंकि वंस अ वीक सूरह कहफ 20 मिनट्स ना, ये तो बिल्कुल ही फील ही नहीं हो रहा था अब ना. तो इसको फिर ये डिसाइड किया था कि जो सैटरडे और संडे है उस पे हम अपना सीरत का सेशन तो नॉर्मल रखेंगे, यानी कि 5:10 से 5:50 तक. ठीक है, जैसे फ्राइडे को ये होगा ना कि 5:10 से 5:30 तक जो है सीरत सेशन, 5:30 से 5:50 तक की एक वीडियो प्ले कर दी जाएगी. तो वो इनफ नहीं लग रही थी, तो इसलिए सैटरडे और संडे को भी सूर्य कहफ की जो है, क्योंकि तकरीबन मेरे जहन से निकल के बहुत ज्यादा पार्ट्स है. अभी तो हम पार्ट नंबर 4 पर आए हैं ना, तो ये इसके बहुत ज्यादा है. तो इसलिए फिर हम लोग सैटरडे को जो है 5:10 से 5:50 अपना सीरियस सेशन रखेंगे, और उसके बाद एक वीडियो प्ले कर देंगे, यानी 5:50 से 6:10 तक. तो एक वीडियो फिर सैटरडे को हो जाएगी और एक वीडियो फिर संडे को इसी तरह से होगी, यानी संडे को भी 5:10 से 5:50
سیرت سیشن اور 5:50 سے 6:10 پھر ایک ویڈیو پلے کر دیں گے. تو اس طرح سے ویکینڈ پہ یہ ایکسٹرا 20 منٹس اگر آپ لوگ ساتھ دے دیں تو وہ اچھا پھر ہم لوگ کور کر سکیں گے انشاءاللہ سورہ کہف کو بھی. ٹھیک ہے چلیں جزاک اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.